अलैहिस्सलाम के बारे में चंद गुजारिशात पेश करूं। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैंने वो क्लिप नहीं देखा, सुना ज़रूर है। कोई भी हो, नाम तो मैं नहीं लूँगा, किसी भी शख्स को ये जुरत और जसारत करने की इजाज़त हम नहीं देंगे कि वो इमाम मासूम और वो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसी हस्ती के बारे में ऐसे अल्फाज को इस्तेमाल करें। सुसाइडिंग, पहली तो बात यह है कि पॉजिटिव सुसाइडिंग होती ही नहीं है, सुसाइडिंग खुद नेगेटिव है। सुसाइडिंग जो है वो पॉजिटिव होती ही नहीं है। एक बात यह है। दूसरी बात यह है कि मुझे ये इल्म नहीं है कि जिन साहब ने ये इरशाद फरमाया है उनका मबलग इल्मी क्या है। मेरे ख्याल में अगर उनसे गलती हुई है तो उज़्र गुनाह बदतर अज़ गुनाह की बजाय उनको सरकार अबी अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम की रूह मुक़द्दस से माफ़ी मांग लेनी चाहिए, बजाय इसके कि वो तौजीहात पेश करें। बाकी रही बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम की, तो आपके क़याम का जो हदफ था वो बक़ाए दीन था। दीन हमेशा के लिए ख़त्म हो रहा था, शरीयतें पामाल हो रही थी, कुरान की तालीमात ख़त्म हो रही थी, हलाल मोहम्मद हराम किया जा रहा था, हराम मोहम्मद हलाल किया जा रहा था। इसलिए कुरान कहता है ओज़ना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर। सूरह हज की आयत नंबर 39 में ये क्लियर कट इरशाद फरमाया गया कि उन लोगों को जो मज़लूम हैं उन्हें हक़ दिया गया है कि वो क़िताल करें। तो जब अल्लाह क़िताल का इमाम हुसैन को हक़ दे रहा है तो किसी भी शख्स को इस क़िताल को सुसाइड का दर्जा देने का हक़ नहीं पहुँचता। इसके बाद इरशाद होता है अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैर हक़्क़, वो लोग जिन्हें उनके घरों से निकाल दिया गया उनका कोई कसूर नहीं था। इल्ला अन यक़ूलू रब्बुना अल्लाह, उन्होंने तो सिर्फ ये कहा था कि अल्लाह हमारा रब है। वलौला दफ़उल्लाहि अन्नास बअदहुम बिबअज़िन लहुद्दिमत सवामिउ व बियउन व सलवातुन व मसाजिदु युज़करु फ़ीहा इस्मुल्लाहि कसीरा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़िताल के सबब, आपकी क़ुरबानी के सबब, आपकी शहादत के सबब न फ़क़त मस्जिदें बचीं, सैनागाह भी बचे, इबादतगाहें भी बची, कलीसा भी बचे, कनीसा भी बचे, चर्चेस भी बचे हैं। आज अगर पूरी कायनात में अल्लाह का ज़िक्र हो रहा है, अज़ान इक़ामतें हैं, हज है, नमाज है, गैर मुस्लिम भी अल्लाह का नाम ले रहे हैं, ख़ास तौर पे रिवील और नॉन रिवील रिलीजन वाले भी, तो ये तो सरकार सईद उश शुहदा के कत्ल के सदक़े में है और उनकी कुर्बानी के सदक़े में है। आप जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हैं जिसका वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम के ज़रिए अल्लाह उन्हें सर्टिफिकेट दे रहा है, तो आप ये कह सकते हैं कि वो सुसाइडिंग के लिए बच्चे को ले जा रहे थे। जो बच्चे को गलत कत्ल करने, या मुजाहिद जब जाता है उसको यकीन होता है कि मैं मारा जाऊँगा, तो आप ये कह सकते हैं कि वो सुसाइडिंग है। या इमाम वक्त जब जहर का प्याला पीता है उसको इल्म से मालूम होता है कि इस जहर के प्याले के बाद वो शहीद हो जाएगा, तो क्या आपने कभी इसको सुसाइडिंग का दर्जा दिया है? मैं समझता हूँ कि कुरान मजीद में जो क़िताल की भी आयतें हैं, जिहाद की भी है, ख़ुद करबला की भी हैं, वो बिल्कुल वाज़े हैं। और सरकार सईद उश शुहदा ने शब आशूर में ये जुमला फरमाकर इन्नल्लाहा क़द अज़ना ली क़त्लकुम व क़त्ली, ऐ मेरे असहाब, अल्लाह ने मुझे ऑथोराइज़ किया है कि मैं भी कत्ल हो जाऊँ और तुम भी कत्ल हो जाओ। तो क्या अल्लाह ऑथोराइजेशन सुसाइडिंग की देता है या शहादत की देता है? तो मैं समझता हूँ जो भी आपके वो ख़तीब हैं उन तक अगर मेरा मैसेज पहुँच जाए, या फ़ारसी वाले बरनामे में भी अगर आप मुझे ले लें किसी वक्त, तो मैं उनको ये गुजारिश करूँगा कि उनको माफ़ी मांग लेनी चाहिए, बजाय इसके कि इस बहस को आगे बढ़ाएं। मुझे याद है जब सालही नजफ़ाबादी ने क़ुम की तारीख़ में एक बहुत ही ख़तरनाक साजिश की थी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में ये कहा था कि इमाम हुसैन को इल्म नहीं था, वो धोखे में मारे गए। तो उस वक्त मेरे उस्ताद हज़रत आयतुल्लाह
شیخ علی پناہ اشتہاردی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں اس وقت تک ابا اپنے دوش پر نہیں رکھوں گا جب تک میں صالحی نجف آبادی کا جواب نہ دوں. تو انہوں نے شہید بیدار کا جواب شہید آگاہ سے دیا، اور حضرت آیت اللہ العظمیٰ صافی گل پیگانی نے بھی اس کا باقاعدہ جواب دیا. یہ بہت بڑی بحث وہاں چلی تھی، اور مجھے یاد ہے میں نے اپنے استاد سے پوچھا تھا تو مجھے قبلہ نے فرمایا تھا کہ اس وقت میرے لیے کوئی اور کام کرنا شرعاً جائز نہیں تھا جب تک میں دفاع سید الشہداء نہ کر لوں. تو امام حسین علیہ السلام کوئی ایسی شخصیت نہیں ہے کہ ہم کسی مولانا کو یہ حق دیں کہ وہ ان کے بارے میں اپنی کامنٹری پاس کریں، یا ہم کسی مولانا کی کامنٹری کے محتاج ہوں. یہاں پر ابھی حال ہی میں مکی مسجد میں ایک شخص نے جس کا تعلق کراچی سے ہے، اس نے بہت زیادہ غلط بیانی کی ہے سرکار سید الشہداء کے عزاداروں کے بارے میں. ہم یہاں دشمنوں کے جواب میں لگے ہوئے ہیں، اور ہمارے اپنے ممبروں سے اگر یہ لوگ اس قسم کی باتیں کریں گے تو یہ میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے بڑا تضعیف کا سبب ہوگا. میں آپ کے اس چینل کے ذریعے، ولایت ٹی وی کے ذریعے گزارش کروں گا امریکہ میں مقیم، کینیڈا میں مقیم تمام بانیان مجالس اور بانیان امام بارگاہ کو کہ وہ ایسے لوگوں کو ممبروں پہ نہ بیٹھنے دیں کہ جو حضرات محمد و آل محمد کی صحیح ترجمانی نہیں کر سکتے، یا ان خطبہ کو کہا جائے کہ وہ باقاعدہ تیاری کر کے آئیں. ہمارے مذہب کی اس جد و جہد میں وہ ہمیں کمزور اور ضعیف نہ کریں. جی ہاں، ابھی کیونکہ مجلس کا بھی وقت ہو چکا ہے، مومنین یہاں تشریف لا چکے ہیں، مومنین سب آپ کو سلام بھی عرض کر رہے ہیں. تو بس یہی آخری بات کر کے آپ سے آج کی حد تک اجازت لیں گے، کیونکہ ہمارا 8 بجے ٹھیک اصل میں وہ آن لائن almahdifoundation.org پہ لائیو کیونکہ آ جاتا ہے. تو مکی مسجد میں مولانا کوکب نورانی اکاڑوی، مولانا شفیع اکاڑوی کے جو فرزند ہیں، انہوں نے 2 گھنٹے 10 منٹ کی تقریر میں، باقی تقریر تو اچھی کی کہ ہم اہل بیت رسول کو بہت مانتے ہیں، اور انہوں نے بہت ہی اچھی تقریر کی، مگر انہوں نے چند باتیں بڑی غلط کی، جن میں ایک چیز یہ کی کہ ہم اہل سنت ذکر حسین کرتے ہیں، کامنٹری نہیں کرتے، اور زندہ پر سینہ کو بھی نہیں ہوتی، زندہ پر ماتم نہیں کیا جاتا. اس کا جواب میں نے الحمدللہ رب العالمین دیا ہے. وہ آپ کی خدمت میں فیڈیکس کے ذریعے ہماری یہاں کی تقاریر بھی پہنچ جائیں گی. آج کے تمام اخبارات میں اس کا جواب چھپا ہوا ہے کہ اس مجلس حسین کے بانی امام زین العابدین ہیں، بی بی سیدہ زینب سلام اللہ علیہما ہیں. تو میں نے کہا کہ اگر تھوڑی سی بھی سینہ کوبی میں کوئی قباحت ہوتی تو امام زین العابدین سے لے کر امام مہدی تک سارے امام ہمارے ماتم نہ کرتے. ان سب کا ماتم کرنا، مراجع کا ماتم کرنا، اس بات کا ثبوت ہے کہ سینہ کوبی اظہار ہمدردی ہے، یہ کوئی شو آف نہیں. تو ان کو پیغام مل گیا ہے، اللہ کرے گا وہ آئندہ انشاءاللہ ایسی گفتگو نہیں کریں گے. اللہ کے فضل و کرم سے ابھی ایسی گفتگو نہیں ہوتی، مگر یہ باہر سے آئے ہیں. میں نے ان سے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ امریکہ کے شیعہ سنی اتحاد کو آپ اپنی بھونڈی تقریروں سے اور بھونڈے بیانات سے فرقہ واریت اور فساد میں مبتلا نہ کریں. باقی تفصیل سے آپ سے بعد میں بات ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ آپ کا، اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. You are very welcome جناب. بس کیا کریں جناب، ماشاءاللہ.